बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा टॉपिक है हज़रत हूद अलैहिस्सलाम। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अपने कौम को लेकर हज़रत मौत की तरफ रवाना हुए, ठीक ना, हिजरत कर गए। उनकी रिहाइश अहकाफ के इलाके में थी। यहाँ कौम ने खूब तरक्की की। अल्लाह ने उन्हें बेशुमार नेमतों से नवाजा। उन्हें आधे इरम कहा जाता है, ठीक ना। ये जिस इलाकों में आबाद थे उसे शहर इरम का बोला जाता था। इसे जातुल अमाद भी कहा जाता है, जिसके नाम में सुतूनों वाला शहर है, ठीक है। ये शहर सुतूने नूह के बाद बहुत बाद बसा। आधे इरम के लोग 12 गज के लंबे हुआ करते थे। ताकत का ये हाल था कि बड़े से बड़े पत्थर कई आदमी मिलकर ना उठा सके, उनको एक आदमी हाथ से उठा के फेंक देता था, एक हाथ से। उनके शहर के 4 दीवारों के अंदर बड़े बड़े महल और ऊंचे ऊंचे सुतून थे। अल्लाह ने इस खूबसूरत शहर का जिक्र यूं किया, क्या तुम्हें मालूम है कि तेरे रब ने कौम आद से क्या मामला किया, यानी इरम शहर वालों से, जो बड़े बड़े सुतूनों वाले से मस्कीन बनाया करते थे। और वो लोग जिनके जोरे कुव्वत के मुताबिक कोई कौम उनके मुल्कों में पैदा नहीं की गई थी, ठीक। और सुतूनों वाला एक ख्वाबों का शहर, जिससे आज 3000 साल पहले देल हैकल मतलब वो टाइम मतलब वहाँ बनाए थी, जिससे आज से 3000 साल दे हैकल कौम ने तामीम किया था, मतलब उसको बनाया था, जन्नत बनाई गई थी। ये वही गुमशुदा शहर है जिसे सैकड़ों साल पहले से मतलब खजाने के लालच में लोग तलाश करते हुए आ रहे हैं, ठीक ना। जब एक शख्स अरब के शहर में भटकते उस शहर में चला गया, फिर उसने क्या देखा था, आज हम उस पुर इसरार शहर और उसकी मुकम्मल तारीख को इस वीडियो में हम पेश करेंगे, ठीक। कौम आद अपने दौर के सबसे ताकतवर कौम थे। ये लोग दूसरे के मुकाबला बहुत ज्यादा ताकतवर थे। मालो दौलत भी इनके पास बेशुमार थी। अपने ऊंचे कद और शानों और शौकत की वजह से उन्हें बुलंद मकामात मिली थी। उसे बड़ा शौक था। तारीख में आद के नाम से 2 कौमें गुजरी है। एक को आदे उला और दूसरे को आदे इरम कहते हैं। आदे उला साम बिन नूह के औलाद थे और ये अरब के जुनूबी इलाके में आबाद थे। आदे उला की तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम को मफूज किया, लेकिन कौम आद की बदअमारियों के सबक उन्हें तबाह कर दिया गया। उनके तबाह होने के बाद हजरत हूद अलैहिस्सलाम लेके हजरत मौत अलैहिस्सलाम के पास चले गए। उनके रिहाइश अहकाफ के इलाके में बहुत कौम तरक्की की और अल्लाह ने उन्हें बेशुमार नेमतों से नवाजा। उन्हें आधे इरम कहा जाता था। ये जिस इलाके में आबाद थे उस इलाके में शहर इरम का नाम दिया गया था। इस शहर को जातु अमान भी कहा जाता है, जिसके माने सुतूनों वाला शहर। ये शहर तूफानी नूह के बाद बसा और तरक्की किया, ठीक है। आधे इरम के लोग कम से कम 12 गज लंबे हुआ करते। ताकत का ये हाल था कि बड़े से बड़े पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर नहीं उठा सकते और नहीं उनको एक हाथ से फेंक देते। उनके शहर के 4 दीवारों के अंदर बड़े बड़े महल और ऊंचे ऊंचे सुतून थे। अल्लाह ने इस खूबसूरत शहर का कुरान मजीद में यूं किए हैं। खूबसूरत शहर का, क्या तुम्हें मालूम है कौम आद से क्या मामला किया, यानी इरम शहर वालों से, जो बड़े बड़े सुतूने वाले इमारतों में मस्कीन बनाया करते थे और उनके जोरे कुव्वत के कोई कौम उनके मुल्कों में पैदा ही नहीं की गई। मुबर्रिखीन ने लिखा कि आदन के इलाके में वहाँ पे थे। ये ताकतवर बादशाह, एक तरह का सदीद और दूसरे का नाम सद्दात था। ये दोनों आपस में भाई थे। सदीद के मौत के बाद इसका भाई सद्दात तख्ते नशी हुआ। उसने अपने हुकूमत को मजीद लश्कर और खजाने को जमा किया। उसने अपनी सल्तनत को रौनक के कमाल को हुरूज तक पहुंचा दिया। सद्दाद किताब पढ़ने का बहुत शौक था। उसने किताबों में पढ़ा कि मौत के बाद अल्लाह ताला अपने बंदों को फिर से जिंदा करेंगे और जन्नत में दाखिल करेंगे, जो एक हसीन खूबसूरत जगह है जहां कायनात के हर आराम और मौसर होगी। जब उसने जन्नत के बागों और नहर के मुताबिक पढ़ा
تو اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کیوں نہ میں ایک ایسی جنت دنیا میں تعمیل کروں جس کی اس جنت کی مساوا ہوگی اور وہاں لوگوں کو آباد کروں گا۔ لہٰذا اس نے اپنے وزیروں اور امراء کو جمع کیا اور حکم دیا کہ ایک ایسی جگہ تلاش کی جائے کہ جہاں بہت زیادہ درخت ہو، وہاں صاف کھلی جگہ فضا ہو، مطلب ایک وسیع میدان ہو جہاں وہ اپنی جنت بنا سکے۔ اس کی لوگ ایسی جگہ کی تلاش میں تھے۔ کافی ڈھونڈنے کے بعد انہیں ملک عدن کے ایک مقام ملی جہاں سداد کی خواہش ملی، لہٰذا ان کی خبر دی گئی۔ سداد نے اپنی مزدوروں کو وہاں روانہ کر دیا۔ اس نے اس علاقے کا نام باد ارم رکھا۔ سداد کے حکم سے اس باغ میں سونے چاندی کے مکانات بنائے گئے، بڑے بڑے محلات تعمیر کی گئی جس میں یاقوت زنود کے ستون بنے تھے۔ اس میں قسم قسم کے نہریں اور درخت لگائے گئے۔ اس باغ میں دنیا بھر کے آرام اور عیاشی کی چیزیں منگائی گئی۔ یہ شہر اتنا حسین تھا کہ تاریک رات میں بھی دور سے بھی اس کی چمک دیکھی جا سکتی تھی۔ اس کی ہر ایک محل میں ہر ایک ستون تھے۔ ایک نہر بنائی گئی اور ہر محل میں اس نہر سے چھوٹی چھوٹی نہری لے جائی گئی۔ کچھ نہریں شراب کی تو کچھ شہد تو کچھ دودھ کی تھی۔ ان نہروں کے کنارے ایک ایسے درخت بنائے گئے جن کی جڑیں، شاخیں اور پتے سونے کے تھے۔ شہر کے راستے اور دیواروں کو مشک، زعفران، عنبر اور گلاب سے معطر کر دیا گیا۔ جب اس جنت کی تعمیل مکمل ہو گئی تو اس نے اپنے امراء اور حضراء کو حکم دیا کہ میری اس بنائی ہوئی جنت کی طرف چلنے کی تیاری کرو۔ اب سداد بہت جاہو جلال اور متکبرانہ فاتحانہ انداز میں بڑی شان و شوکت سے سپاہیوں کو لے کے روانہ ہوا۔ جب وہ اس جنت سے ایک کوس دوری پر تھا تو اللہ نے اس پہ عذاب بھیجا۔ آسمان سے ایک ایسی چیخ سنائی دی کہ سداد زمین پر گر پڑا اور اس نے اپنی بنائی ہوئی جنت کی ایک جھلک بھی نہ دیکھ سکی۔ وہ اسی مقام پر اپنے لشکر سمیت ختم ہو گیا۔ سداد اس کے ہلاک ہو جانے کے بعد وہ شہر بھی لوگوں کے نگاہوں سے اوجھل کر دیا گیا۔ سداد کو ختم ہو جانے کے بعد، لیکن وہ اسی مقام پر اپنے لشکر کو لے کے اسی سمے کوئی اسی شہر میں داخل نہ ہو سکا۔ سداد نے اس کی ہلاک ہو جانے کے بعد وہ شہر بھی لوگوں کی نگاہ سے اوجھل کر دیا گیا۔ لیکن عدن کے گرد و نواح کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کبھی کبھی رات کے وقت اس علاقے کے ارد گرد اس کی کچھ روشنی اور جھلک نظر آ جاتی ہے۔ یہ روشنی اسی شہر کی دیواروں کی ہے۔ روایت ہے کہ ایک صحابی رسول حضرت عبداللہ قلابہ ایک مرتبہ اتفاق سے کہ وہ عدن کے علاقوں میں چلے گئے، اچانک آپ کا ایک اونٹ بھاگ گیا۔ آپ اس کو تلاش کرتے کرتے اس شہر کے پاس پہنچ گئے۔ جب اس کی مینار اور اس کی دیوار پر جب نظر پڑی تو آپ بے ہوش ہو کر گر گئے۔ جب ہوش آیا تو سوچنے لگے کہ اس شہر کی صورتحال ویسی تو ہے جیسے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہم سے سداد کی جنت کے بارے میں فرمائی تھی۔ اسی کیفیت میں اٹھ کر وہ شہر کے اندر داخل ہو گئے۔ اس شہر کے اندر نہریں اور درختیں تھیں اور ایسے آرام اور عائش کی چیزیں تھیں کہ جو انہوں نے کبھی نہیں دیکھی، لیکن وہاں کوئی انسان بھی نہیں تھا۔ آپ وہاں پڑے کچھ سونے چاندی اور کچھ ہیرے جواہرات اٹھا لیا، واپس چل دیے۔ وہ وہاں سے سیدھے دارالخلافہ دنس پہنچ گئے اور اپنا سارا معاملہ حضرت معاویہ کو بتایا گیا۔ اس شہر کی ساری نشانی بتایا گیا۔ حضرت امیر معاویہ یہ واقعہ سن کر نہایت حیران ہو گئے۔ اس بارے معلومات حاصل کی گئی، باقی دنیا میں کوئی ایسا شہر بنایا گیا تھا؟ لہذا کعب بن احباب نے بتایا کہ ہاں بنایا تھا۔ قرآن مجید میں بھی اس شہر کا موجود ہے، لیکن اللہ نے اس کو اس کے لوگوں کی نگاہ سے چھپا دیا۔ حضرت کعب بن احباب نے بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے ایک آدمی اس شہر میں چلا جائے گا اور وہ چھوٹے قد سرخ رنگ کا ہوگا، اس کے ابرو اور رنگ پر 2 تیل ہوں گے۔ وہ اپنے اونٹ کو ڈھونڈتا ہوا اس شہر میں چلا جائے گا اور وہاں کے سارا چیز دیکھے گا۔ جب حضرت معاویہ نے یہ بات تمام نشانیاں حضرت عبداللہ بن قلابہ میں دیکھی کہ فرمایا کہ واللہ آپ وہی شخص ہیں۔
अंग्रेजी में ये शहर, ये खंडर, ये बोला जाता है द लॉस्ट सिटी इरम और द लॉस्ट सिटी एटलांटिस के नाम से मशहूर है। अपने खजाने के कहानियों के नाम से, अपने खजाने के कहानियों के नाम से वो मशहूर है। इस शहर के तलाश में बहुत ज़्यादा ये दौलत के मालामाल होने के अलावा शोहरत रखता था। वो ओवार का जिक्र मशहूर ज़माना अरबी किताब अलिफ लैला भी मौजूद है। इसी तरह इस शहर का जिक्र अपनी किताब एटलांटिक है उसमें दिया गया है, ठीक ना। सन 1984 में आमालियो फिस फजूर में भी ओबार का जिक्र मशहूर ज़माना अरबी किताब अलिफ लैलम भी मौजूद है। इसी तरह सन 1984 में नासा के सैटेलाइट से तस्वीर ले जाने की मदद से ओमान में एक मकान की दरियाफ्त की गई। 1991 में उस शहर का खुदाई शुरू किया गया और यहाँ 600 फीट रेत के एक किला दरियाफ्त हुआ जो तकरीबन 2000 साल पुराना था। इस मजबूत किले की 7 फीट लंबी और 12 फीट चौड़ी थी। मुहर्रिरीन का कहना था ये शहर लोमान का एक वक्त का अजीम शान मरकज था जिसके इरम शहर कहा जाता था। आज ये इलाका ता क़यामत लोगों के लिए इबरत के निशान बन गई है। बहरहाल ये तमाम खंडर, ये मोहल्लात, ये चीख कर आज ये कह रही है हमें कि हर चीज़ फ़ानी है और हमेशा बाकी रहने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है, ठीक ना।